मोहतरम सामीन अस्सलाम वालेकुम। कपड़ों को बेरंग होने से बचाने के लिए इन्हें उल्टा करके धोएं और सुखाएं। गुस्ल खाने या बावर्ची खाने की फिटिंग अक्सर काली और गंदी हो जाती है। इनको चमकाने के लिए 4 खाने के चम्मच वॉशिंग सोडा लें और थोड़ा सा मिट्टी का तेल मिलाकर गाढ़ी लेप लगाकर थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, फिर कपड़े से साफ कर दें। वॉशरूम के नल और शावर से साबुन और पानी के निशान एक नरम कपड़े को सफ़ेद सिरका में भिगोकर नल वगैरह पर रगड़ें, फिर सुखाकर साफ कपड़े से पॉलिश कर लें। हाथ से बने हुए कालीन जब मैले हो जाएं तो इन्हें खुद न धोएं, बल्कि किसी अच्छे कालीन धोने वाले के पास ले जाएं। अगर कीमती कालीन लंबी मुद्दत के लिए स्टोर करना है तो पहले यकीन कर लें कि वो बिल्कुल साफ और सूखा हुआ हो। इसको रोल करके ब्राउन कागज में लपेटें। कालीन हमेशा अंधेरे कमरे में जहां हवा का गुजर हो स्टोर करें। दर्जा हरारत 40 से 50 तक रहना चाहिए। मैदे की तेजाबियत दूर करने का हल: रोजाना छिलके समेत 1 सेब खाएं। पुदीना की एक टहनी को 1 लीटर पानी में उबाल लें और दिन में 3 मरतबा ये पानी पीने मैदे की तेजाबियत दूर हो जाएगी। मैदे की तेजाबियत दूर करने के लिए अदरक और पपीता अपनी खुराक में शामिल करें, क्योंकि अदरक और पपीता जूद हजम है और ये मैदे की दर्द दूर करने में मुअस्सर हैं। पेट का दर्द दूर करने और खुद को पुरसकून करने के लिए चाय पिएं। पेपरमेंट या आम चाय बनाएं और इसमें नींबू का रस या शहद मिलाकर पिएं। इससे आप सुकून महसूस करेंगे। खास तौर पर पेपरमेंट मैदे की गिरानी दूर करने और जिस्म को सुकून देता है। चीनी या मसनूई शक्कर का इस्तेमाल हरगिज न करें, मजीद गिरानी का सबब बन सकती हैं। टमाटर, दाग धब्बे और दानों का खात्मा करने के लिए इन पर टमाटर का स्लाइस या टमाटर का पेस्ट 10 से 15 मिनट के लिए लगाएं, फिर धो लें। ये टोटका तब तक जारी रखें जब तक चेहरा साफ नहीं हो जाता। बर्स का इलाज: रोजाना 10 मिनट तक धूप में बैठें। दिन में 3 बार कच्चे करेले खाएं। खट्टी चीजों से परहेज करें। सॉफ्ट ड्रिंक और सुर्ख गोश्त 5 खाने के चम्मच हल्दी को 200 ग्राम सरसों के तेल में मिक्स करके जिस्म के सफेद हिस्सों में दिन में कई बार लगाएं। 1 साल तक ये अमल जारी रखें। मैदा सूजी को कीड़ों से बचाना: मैदा, सूजी, बेसन, कॉर्नफ्लोर में बहुत जल्द घुन लग जाते हैं। इन सब चीजों को फ्रिज में रख देने से आप इनको 1 साल तक बआसानी इस्तेमाल कर सकते हैं। बांस के मैट्स बड़ी नाजुक और खूबसूरत लगती हैं, मगर बार बार धुलने पर इनकी खूबसूरती ज़ाइल हो जाती है। इन मैट्स को अगर चाय के कहवा में चंद घंटे के लिए डबो दिया जाए तो खुश्क होने पर खुश रंग हो जाती हैं। नॉन स्टिक बर्तन की चमक और हिफाजत: नॉन स्टिक बर्तन पर अगर थोड़ा सा तेल मल दें तो इनकी चमक बरकरार रहती है। नॉन स्टिक पतीलियों में सिर्फ लकड़ी और प्लास्टिक के चमचे इस्तेमाल करें ताकि इनमें निशान न पड़े। नॉन स्टिक पतीली में से खाने या जलने के निशान साफ करने के लिए इसमें पानी और 2 चम्मच बेकिंग सोडा मिलाकर उबालें, फिर धोकर हल्का सा तेल लगा लें। बेकिंग टिन जब काले और गंदे हो जाएं तो एक वॉशिंग सोडा डालकर बेकिंग टिन उबाल लें, फिर धो लें, पानी में साफ हो जाएंगे। ब्रेस्ट कैंसर की या और किसी जगह की गिल्टी खत्म करने के लिए 1 छिटांक तेल सरसों में, आधी छिटांक शहद और 1 चम्मच हल्दी डालकर दिन में किसी वक्त और रात सोते वक्त मलें। हर किस्म की गिल्टियों का खात्मा: न्याज़बो, जिसको पेरी भी कहते हैं, इसके पत्तों की पट्टी बनाएं जैसे पुदीने के पत्तों की पट्टी बनाते हैं। इसमें थोड़ा सा रंग और थोड़ी सी सुर्ख या सब्ज मिर्च भी शामिल कर लें। इस पट्टी को खाने के साथ खाना मामूल बनाएं। इंशाअल्लाह यूरिक एसिड और जोड़ों और जिस्म के दर्द से भी निजात मिल जाएगी। कई बीमारियों का इलाज इस तेल में मौजूद है। जिस्म की थकान दूर होती है और जिस्मानी दर्द से राहत मिलती है। पुदीने के तेल का इस्तेमाल काफी किस्म के वायरस और बैक्टीरिया का खात्मा करता है। इस तेल की खुशबू सूंघने से मतली और उल्टी की कैफियत से निजात मिलती है। अगर किसी जगह पर कीड़ा काट जाए या फिर जिस्म के किसी हिस्से में दर्द हो तो पुदीने के तेल से इस जगह का मसाज करें, दर्द से राहत मिलेगी। जब सोकर उठें तो फौरन ठंडा पानी मत पिएं, इससे इंसान जल्दी बूढ़ा हो जाता है। जो कपड़े पहनते हों उनसे कभी भी अपना मुंह मत पोंछें,
اس سے انسان کو بھولنے کی بیماری لگ جاتی ہے۔ گھر میں جتنا ہو سکے پالک کا استعمال زیادہ کریں، کیونکہ پالک کھانے سے دانت ہمیشہ مضبوط رہتے ہیں اور دانتوں کو کیڑا نہیں لگتا۔ اروی کھانے سے کبھی بھی آپ کو گردے کی پتھری کا مسئلہ نہیں بنتا۔ کھانے میں ادرک کا استعمال کرنے سے کھانسی اور دمہ کی بیماری کبھی بھی نہیں ہوگی۔ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کے کڑاکے کبھی مت نکالا کریں، ایسا کرنے سے آپ کے گھر میں بے برکتی پیدا ہوتی ہے۔ فالج اور لکوہ کی بیماری میں جتنا ہو سکے میٹھا کم استعمال کریں۔ میٹھے کا استعمال بند کرنے سے ان بیماریوں سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ رات کا کھانا کھانے کے بعد 1 گھنٹہ تک بالکل نہیں سونا چاہیے، ایسا کرنے سے انسان کی سننے کی حس تیز رہتی ہے۔ گرمیوں میں باہر سے آ کر فوراً نہانے سے پرہیز کریں۔ فوراً نہانے سے انسان کو بخار اور دوسری کئی بیماریاں ہو سکتی ہیں۔ درد دل، 2 عدد کیلے اور 1 تولہ شہد ملا کر کھانا امراض قلب میں مفید مانا جاتا ہے۔ 1 عدد لیموں اور 1 چمچ شہد 1 گلاس نیم گرم پانی میں اچھی طرح مکس کر کے پی لیں، آپ کا جسم فٹ رہے گا۔ صبح کے وقت نہار منہ 1 یا 2 عدد ٹماٹر کھانے سے بھی وزن میں کمی واقع ہوتی ہے۔ روئی کے ایک ٹکڑے کو انڈے کی سفیدی میں بھگو لیں اور اسے بلیک ہیڈز والی جگہ کے اوپر چپکا دیں۔ جب یہ مکمل سخت اور خشک ہو جائے تو روئی کو احتیاط سے اتار لیں۔ آپ کے بلیک ہیڈز روئی کے ساتھ باہر آ جائیں گے اور آپ کو بلیک ہیڈز سے نجات مل جائے گی۔ تازہ بادام کا پاؤڈر، کنو کے چھلکے کا پاؤڈر، پپیتے کے چھلکوں کا پاؤڈر، پودینے اور نیم کے پتوں کا پاؤڈر ہم وزن لے کر ان سب چیزوں کو اچھی طرح مکس کر لیں اور اس کو پاؤڈر کی شکل دے لیں۔ اس پاؤڈر کو شیشی کی ایک بوتل میں محفوظ کر لیں۔ پاؤڈر میں روزانہ کبھی بکری کا دودھ، کبھی عرق گلاب، کبھی ملائی یا شہد ملا کر استعمال کریں۔ 20 منٹ بعد اپنا چہرہ اور ہاتھ پاؤں دھو لیں، اس سے آپ کی رنگت صاف ہوگی اور چہرہ چمک اٹھے گا۔ چکنی مٹی کا ماسک جلد کی تمام چکنائی کو جذب کر لیتا ہے، چہرے سے گرد و غبار کو صاف کرتا ہے اور پانی کو ختم نہیں ہونے دیتا۔ جب ماسک خشک ہو جائے تو چہرہ دھو لیں، جلد چمکتی ہوئی محسوس ہوگی۔ چائے 1 انڈے کی سفیدی کو اچھی طرح پھینٹ لیں، اس میں 1 چائے کا چمچ شہد اور 1 چائے کا چمچ لیموں کا عرق ملا کر لگا لیں۔ کپڑوں کو استری کرتے وقت پانی لگاتے ہوں گے تاکہ ان پر موجود سلوٹ مٹ جائیں۔ بس آپ اسی پانی میں 1 سے 2 قطرے پرفیوم کے شامل کر لیں۔ اب اس کا چھڑکاؤ کپڑوں میں کریں اور ان کو استری کر کے رکھ لیں۔ آپ ان کپڑوں کو کبھی بھی نکال کر پہن لیں، ان میں سے کبھی بدبو نہیں آئے گی اور یہ مہکتے رہیں گے۔ کدو کے بیجوں کا تیل جوڑوں کے درد اور پٹھوں کی سوزش کے لیے انتہائی مفید ہے۔ رات کو لہسن کا 1 ٹکڑا کان میں رکھنے کے فوائد۔ ایسے لوگ جن کو کان کی تکلیف کا سامنا ہو، ان کو چاہیے کہ وہ رات کو سونے سے کان میں لہسن کا 1 ٹکڑا رکھیں۔ صبح اٹھیں گے تو تکلیف دور ہو چکی ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کان کی تکلیف کا باعث بننے والے جراثیموں کے خاتمے میں لہسن ایک بنیادی کردار ادا کرتا ہے۔ ہاتھوں کا رنگ کالا پڑ جائے تو سب سے پہلے گلیسرین لیجئے۔ گلیسرین 2 چمچ کے قریب لے لیجئے، 2 چمچ ہی اس میں ویزلین شامل کر لیجئے۔ 1 چمچ کے قریب بورک ایسڈ پاؤڈر شامل کیجئے، یہ پنسار کی دکان سے مل جائے گا۔ یہ اچھی طرح پسا ہوا ہونا چاہیے، آٹے کی طرح۔ اب ان تمام اجزاء کو اچھی طرح مکس کر لیجئے۔ اگر آپ رات کو سوتے ہوئے ہاتھ اور پاؤں کے اوپر اچھی طرح اس کا لیپ کر لیتے ہیں